नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। 14 फरवरी का दिन वैसे तो पूरी दुनिया में प्यार का दिन है, लेकिन इसी दिन जम्मू कश्मीर के पुलवामा में अमन के दुश्मनों ने 40 जवानों को शहीद कर दिया और अपने नापाक इरादों से पुलवामा की धरती को शहीदों के खून से लाल कर दिया। आतंकियों ने हिंदुस्तान के दिल के साथ ही साथ पूरी दुनिया को गहरा धक्का दिया और पुलवामा में सीआरपीएफ पर आतंकी हमले की जिम्मेदारी पाकिस्तान में बैठे उसके आका मसूद अजहर ने ली। उसके बाद पूरी दुनिया के साथ भारत में इस हमले को लेकर काफी गतिविधियां बदली। पिछले 5 दिनों से चले घटनाक्रम के बाद और पूरी दुनिया द्वारा इसकी कड़ी आलोचना के बाद आतंकियों को पनाह देने वाला चूहा इमरान खान अपने बिल से सोते हुए बाहर निकला और जब चूहे इमरान को कोई तरकीब नहीं सूझी तो सबसे पहले घड़ियाली आंसू रोने लगा, फिर खुद को पीड़ित बताया और उसके बाद गीदड़ भभकी देने लगा। मैं आज हिंदुस्तान की गवर्नमेंट को ऑफर कर रहा हूं, किसी किस्म की आप तहकीकात करवाना चाहते हैं इस इंसिडेंट में कि कोई पाकिस्तानी इसमें मुलव्वस था, हम तैयार हैं। अगर आपके पास कोई एक्शनेबल इंटेलिजेंस है कि पाकिस्तानी इन्वॉल्व है, वो हमें दे, मैं आपको गारंटी करता हूं कि हम एक्शन लेंगे। और एक्शन इसलिए नहीं लेंगे कि हमें किसी के प्रेशर है, एक्शन इसलिए लेंगे कि ये पाकिस्तान से दुश्मनी कर रहे हैं। अगर कोई पाकिस्तान की जमीन इस्तेमाल कर रहा है, हमारे से ये दुश्मनी है, ये हमारे इंटरेस्ट के खिलाफ है। फिर भारत में हुए हमले को लेकर पूरी दुनिया ने दुख जताया और इस हमले के बाद सभी बड़ी शक्तियां पाकिस्तान को सबक सिखाने में जुट गई। हमले के लिए जिम्मेदार आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के सरगना जल्लाद अजहर मसूद के खिलाफ भारत को फ्रांस का साथ मिला है। पुलवामा हमले के बाद भारत को बड़ी कूटनीतिक मदद करते हुए फ्रांस ने जल्लाद मसूद पर बैन के प्रस्ताव को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पेश करने का फैसला लिया है। यही नहीं, इसके साथ ही साथ पाकिस्तान को आर्थिक नुकसान पहुंचाने के लिए फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बैठक में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बनाए रखने की मांग करेगा। इस दुख की घड़ी में पाकिस्तान को सबक सिखाने वाले प्रस्ताव को अमेरिका और ब्रिटेन ने समर्थन देने का फैसला लिया है। हम आपको ये भी बताते चलें कि पुलवामा में पिछले गुरुवार को हुए अटैक में सीआरपीएफ के 40 जवान शहीद हो गए थे, जिसकी फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों के राजनयिक सलाहकार फिलिपे एटियन ने इस दुख की घड़ी में अपने समकक्ष राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल से बात की, अपनी संवेदना दर्ज कराई। हम आपको यहाँ एक और जानकारी देते चलें कि ये दूसरा मौका है जब ऐसे किसी प्रपोजल को फ्रांस यूएन के सामने पेश करेगा और भारत का खुलकर समर्थन करेगा। इससे पहले 2017 में अमेरिका ने यूके और फ्रांस के समर्थन से यूएन के सेक्शन कमेटी 1267 के तहत पाकिस्तानी आतंकी संगठनों को प्रतिबंधित करने की मांग की थी। हालांकि उस प्रस्ताव को चीन ने रोक दिया था। अब आते हैं ग्रे लिस्ट की तरफ, जिसकी हम एक बार ऊपर चर्चा कर चुके हैं। पाकिस्तान पर कूटनीतिक वार करने के साथ ही साथ फ्रांस ने भारत का साथ देते हुए उसकी अर्थव्यवस्था पर भी गहरी चोट पहुंचाने की तैयारी की है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की इस हफ्ते होने वाली सालाना मीटिंग में फ्रांस पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बनाए रखने की मांग करेगा। भारत ने भी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को आतंकी हमले के संबंध में डोजियर सौंपने की तैयारी की है और इसके लिए सभी सुरक्षा एजेंसियां पाकिस्तान को बेनकाब करने के लिए सबूत इकट्ठा कर रही है कि किस तरह पुलवामा में हुए आतंकी हमले की साजिश पाकिस्तान में रची गई थी। जो भी हो, पाकिस्तान अपनी दोगली चाल कभी नहीं बदलने वाला। लेकिन इस बार लग रहा है कि भारत विश्व पटल पर नापाक को सबक जरूर सिखाने में कामयाब होगा और इस बार पाकिस्तान को इतनी गहरी चोट लगने वाली है कि उसे उभरने भी काफी टाइम लगेगा। वैसे भी पूरी दुनिया के लोग पाकिस्तान जाना, व्यापार करना या पाकिस्तान में फैक्ट्री लगाना काफी सालों से छोड़ दिया है। इससे पाकिस्तान की वैसे ही हालत खराब है और इस बार अगर भारत पाकिस्तान पर प्रतिबंध लगवाने में कामयाब हुआ तो भारत की ये अब तक की सबसे बड़ी सफलता मानी जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंद दिन पहले मकबूजा कश्मीर में पुलवामा में वाक़या हुआ और मैंने उसके ऊपर तभी रिस्पॉन्ड करना था क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया। लेकिन हमारा एक बहुत अहम विज़िट थी क्राउन प्रिंस सऊदी अरेबिया की, इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस थी जिसकी हम बहुत देर से तैयारी में थे। लिहाजा मैंने तब इसलिए फ़ैसला किया जवाब ना देने का क्योंकि सारी अटेंशन उस कॉन्फ्रेंस से और उनकी विजिट से
اس کے اوپر چلی جانی تھی. اس لیے جب کراؤن پرنس واپس کہیں میں آپ کے سامنے جواب دے رہا ہوں, اور میں یہ ہندوستان گورنمنٹ کے لیے جواب دے رہا ہوں. پہلے تو آپ نے پاکستان پہ الزام لگا دیا, نہ کوئی ایویڈنس, نہ کوئی سوچا کہ اس کے اندر پاکستان کا کیا فائدہ ہے. اگر پاکستان اتنی اہم کانفرنس کر رہا تھا اور اتنی وزٹ جو کراؤن پرنس کی تھی جو ہم اتنی دیر سے پلان کر رہے تھے, کوئی احمق بھی اس طرح کا واقعہ کرے گا اپنی کانفرنس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے؟ اور اگر یہ نہ بھی ہوتی ان کی وزٹ, پاکستان کو اس سے کیا فائدہ ہے؟ کیوں پاکستان اس سٹیج کے اوپر, جب پاکستان سٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے, ہمارے پاس ہم نے 15 سال کی دہشت گردی کی جنگ جس میں 70,000 پاکستانی مارے گئے ہیں, ایک دہشت گردی نیچے جا رہی ہے, امن آ رہا ہے, سٹیبلٹی آ رہی ہے, ہم کیوں کوئی اس طرح کا, اس سے ہمیں فائدہ کیا ہے؟ اور میں یہ بھی سوال پوچھنا چاہتا ہوں ہندوستان کی گورنمنٹ سے کہ اگر آپ نے ماضی کے اندر ہی پھنسے رہنا ہے اور ہر باری کسی قسم کا کوئی کشمیر میں سانیہ ہو آپ نے پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرا دینا ہے, تو بجائے یہ کہ آپ کشمیر کا مسئلہ اس کی طرف کوئی ڈائلاگ شروع کریں, کوئی آگے بڑھے, یہ تو بار بار پاکستان کو ایک وپنگ بوائے بنائے رکھیں گے آپ. میں آپ کو واضح طور پہ کہہ رہا ہوں کہ یہ نیا پاکستان ہے, یہ نئی مائنڈ سیٹ ہے, نئی سوچ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے انٹرسٹ میں ہے کہ نہ ہماری زمین سے کوئی جا کے باہر دہشت گردی کرے اور نہ باہر سے آگے کوئی پاکستان میں دہشت گردی کرے. ہم سٹیبلٹی چاہتے ہیں. تو میں آج ہندوستان کی گورنمنٹ کو آفر کر رہا ہوں, کسی قسم کی آپ تحقیقات کروانا چاہتے ہیں اس انسیڈنٹ میں کہ کوئی پاکستانی اس میں ملوث تھا, ہم تیار ہیں. اگر آپ کے پاس کوئی ایکشنیبل انٹیلیجنس ہے کہ پاکستانی انوالوڈ ہے, وہ ہمیں دے. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ ہم ایکشن لیں گے. اور ایکشن اس لیے نہیں لیں گے کہ ہمیں کسی کے پریشر ہے, ایکشن اس لیے لیں گے کہ یہ پاکستان سے دشمنی کر رہے ہیں. اگر کوئی پاکستان کی زمین استعمال کر رہا ہے, ہمارے سے یہ دشمنی ہے, یہ ہمارے انٹرسٹ کے خلاف ہے. اور دوسری چیز, جب بھی ہندوستان سے ہم ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں, ہندوستان کی پری کنڈیشن ہوتی ہے کہ پہلے دہشت گردی کی بات کی جائے. میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ہم دہشت گردی کی بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں. دہشت گردی ایک سارے خطے کا ایشو ہے اور ہم بالکل تیار ہیں کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ اس خطے میں دہشت گردی ختم ہو. پاکستان وہ ملک ہے جس سب سے زیادہ دہشت گردی سے نقصان ہوا ہے. 70,000 پاکستانی مارے گئے دہشت گردی میں. ہمارا $100 ارب سے زیادہ نقصان ہوا ہے دہشت گردی سے. لہٰذا ہم تیار ہیں آپ سے بات کرنے کے لیے. لیکن میں آپ سے آخر میں 2 چیزیں کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں, ہندوستان میں ایک نئی سوچ آنی چاہیے, ایک انٹروسپیکشن آنی چاہیے کہ کیا وجہ ہے کشمیر کے نوجوان اس انتہا پہ پہنچ چکے ہیں جو وہ موت کا ان کا خوف ہی اتر گیا ہے. کوئی تو وجہ ہوگی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ون ڈائمینشنل آپریشن, ظلم کرنا, ملٹری کے ذریعے مسئلہ حل کرنا, کیا یہ اگر آج تک کامیاب نہیں ہو تو آگے کامیاب ہو جائے گا؟ اگر آج افغانستان کے اندر 17 سال کے بعد ساری دنیا یہ تسلیم کر بیٹھی ہے کہ ملٹری سلوشن نہیں ہے اور بات چیت سے, ڈائلاگ سے مسئلہ حل ہوگا, کیا ہندوستان میں اس کے اوپر ڈسکشن نہیں ہونی چاہیے؟ اور دوسری چیز, ہم ہندوستان میں سن رہے ہیں, آوازیں سن رہے ہیں, میڈیا پہ سن رہے ہیں, پولیٹیشنز کی آوازیں آ رہی ہیں کہ پاکستان کو سبق سکھانا چاہیے, پاکستان کے اوپر بدلہ لینا چاہیے, اسٹرائک چاہیے. پہلے تو کون سا دنیا کا قانون کسی بھی ایک شخص یا ملک کو جج, جوری اور ایکسیکیوشنر بننے کی اجازت دیتا ہے؟ یہ کون سے انصاف کے نظام میں ہے؟ دوسری چیز, آپ کا الیکشن کا سال ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن میں بوسٹ ملے گی کہ اگر پاکستان کو سبق سکھایا جائے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان کے اوپر کچھ کسی قسم کا حملہ کریں گے, پاکستان ریٹیلیٹ کرنے کا سوچے گا نہیں, پاکستان ریٹیلیٹ کرے گا. پاکستان کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہوگا ریٹیلیٹ کرنے کے بغیر, جواب دینے کے بغیر.
اور اس کے بعد بات کدھر جاتی ہے؟ ہم سب جانتے ہیں کہ جنگ شروع کرنا آسان ہے، شروع کرنا تو جنگ انسان کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لیکن جنگ ختم کرنا انسان کے ہاتھ میں نہیں ہوتی. یہ کدھر جائے گی بات اللہ بہتر جانتا ہے. اس لیے میں یہ امید رکھتا ہوں کہ بیٹر سینس ول پریویل. ہم اس میں عقل کریں گے، حکمت استعمال کریں گے، اور یہ مسئلہ جو آخر میں حل ہوگا جس طرح افغانستان میں، یہ بھی ڈائیلاگ اور بات چیت سے حل ہوگا.